अस्सलाम वालेकुम। कैरियर काउंसलिंग की नेक्स्ट वीडियो में खुश आमदीद। अच्छा बेटा, ये वीडियो मैट्रिक के तमाम स्टूडेंट्स के लिए बड़ी अहम है जिन्होंने मैट्रिक का इम्तिहान पास कर लिया। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपने कौन सी फील्ड को चूज करना है, आप कौन सी फील्ड को चूज कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग आप देखें, आप खुद को जज करें और उसके बाद आप अपनी फील्ड का इंतखाब करें। याद रखें, मैट्रिक और एफएससी के बाद या इंटर के बाद जिन फील्ड्स का हम इंतखाब करते हैं आलमोस्ट वो हमारी लाइफ का हिस्सा होते हैं। मैं अपनी हर वीडियो में बच्चों को ये बात बड़े अच्छे से समझा रहा हूँ कि आपने मैट्रिक या एफएससी के बाद या इंटर के बाद जो आप अपनी फील्ड को चूज़ करते हैं वो आपकी आलमोस्ट सारी ज़िंदगी आपके साथ रहती है। इसमें 50% तक मैट्रिक का रोल होता है। तो इस वीडियो के दो पार्ट होंगे। एक पार्ट में मैं आपको शॉर्ट टर्म कोर्सेज के बारे में बताऊंगा और एक पार्ट में मैं आपको लॉन्ग टर्म कोर्सेज के बारे में बताऊंगा कि आया कि आपको एफएससी करनी है, आपको आईसीएस करना है, आपको एफए करना है, आपने कोई और डिप्लोमा करना है। तो आप अपने अकॉर्डिंग इनको देख लेना कि आपने किस फील्ड का इंतखाब करना है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं लॉन्ग टर्म कोर्सेज में। अच्छा बेटा, लॉन्ग टर्म कोर्सेज मैंने जैसे आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि लॉन्ग टर्म जो कोर्सेज होते हैं वो हम मैट्रिक के बाद इंटर की तरफ जाते हैं। मतलब कि हमने एफएससी कर रहे हैं, हम आईसीएस कर रहे हैं, हम मेडिकल में हैं या हम इंजीनियरिंग में हैं, ये हमारे लॉन्ग टर्म कोर्सेज हैं। क्योंकि जब आप एफएससी प्री मेडिकल का इंतखाब करते हैं या प्री इंजीनियरिंग का या आईसीएस का या एफए के कोर्स का, तो इसका मतलब होता है कि आप नेक्स्ट ग्रेजुएशन करेंगे, ग्रेजुएशन के बाद आप मास्टर्स करेंगे, फिर आप किसी पोस्ट पे आएंगे। तो ये वो तमाम स्टूडेंट्स, ये एक बात याद रख लें, वो तमाम स्टूडेंट्स जिन्होंने लॉन्ग टर्म स्टडी करनी है वो इन कोर्सेज की तरफ आएँ। लेकिन अगर आपका सिनेरियो ऐसा है कि आपको फौरी तौर पे जॉब चाहिए, मतलब आपकी स्टडी का लेवल ऐसा है कि आपको जॉब चाहिए, तो फिर आप कभी भी लॉन्ग टर्म कोर्सेज की तरफ ना आए। अगर आप इंटर करेंगे तो आप फिर फंस जाएंगे, आपको आगे फील्ड चूज़ करने में मुश्किल होगी। तो यहाँ पे अगर आप दूसरे डिप्लोमा के कोर्सेज देख लेते हैं, बड़े अच्छे डिप्लोमे होते हैं और पाकिस्तान में बड़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ में डिप्लोमे हो रहे हैं जो आप मैट्रिक बायो के बाद भी कर सकते हैं, इंजीनियरिंग के बाद भी कर सकते हैं। मतलब जिन्होंने कंप्यूटर रखा हुआ है या जिन्होंने बायो रखी है उनके बाद आप मुख्तलिफ डिप्लोमे कर सकते हैं और उसके बाद आपकी अच्छी लाइफ होती है, मतलब आपको अर्निंग आना शुरू हो जाती है। अगर तो आपका सिनेरियो ऐसा है, अब आपने खुद देखना है कि आपकी फैमिली का बैकग्राउंड कैसा है। अगर इस तरह का है कि आपको फौरी तौर पे जॉब चाहिए तो आप जो है वो शॉर्ट टर्म कोर्सेज की तरफ आ जाना। तो मैं बात करता हूँ लॉन्ग टर्म कोर्सेज में। तो इसमें ये है कि सबसे पहले है एफएससी प्री मेडिकल। एफएससी प्री मेडिकल में किन बच्चों को आना चाहिए? एक बात याद रखें कि जब हम एफएससी प्री मेडिकल का इंतखाब करते हैं इसका मतलब है कि आगे चल के हमने एमबीबीएस करना है, या फिर अगर सबसे पहली बात तो होती है हमने एमबीबीएस करना है। अगर हमारा एमबीबीएस में एडमिशन नहीं होता तब हम दूसरी फील्ड्स की तरफ आते हैं, जैसे कि डीपीटी है या फिर और भी दीगर। जैसे मैंने एफएससी के बाद मेडिकल के बाद आपने कौन कौन से आप कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी मैंने वीडियो अपलोड कर दी हुई है, आप उससे भी देख सकते हैं कि कौन से आप दीगर कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहला हमारा जो ख्वाब होता है वो यही होता है कि हम डॉक्टर बने। तो बेटा, अब यहाँ पे अगर आपने डॉक्टर बनने के लिए आना है तो देखें, पाकिस्तान में अगर आप देखें तो अगर जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा है। ये मैंने एफएससी प्री मेडिकल वाले जितने भी मेरे लेक्चर्स हैं उनमें मैंने बच्चों को बताया हुआ है कि कितनी फ़ीस होती है। तो इसकी फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है, वो अफोर्ड नहीं होती। तो दूसरे नंबर पे आ जाते हैं हमारे पास गवर्नमेंट कॉलेजेस। तो गवर्नमेंट कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए ज़रूरी होता है कि हमारे नंबर बहुत अच्छे हों। तो एफएससी प्री मेडिकल में सबसे पहले मेरी जो ज़ाती राय है, उन बच्चों को आना चाहिए, अगर उनका ख्वाब है एमबीबीएस करना तो फिर उन बच्चों को आना चाहिए जिनके नंबर आलमोस्ट कम से कम 900 ज़रूर हों, 900 से लेके 1100 के दरमियान जिनके नंबर हों, उन बच्चों को एफएससी प्री मेडिकल का इंतखाब करना चाहिए। और इसके साथ साथ सिर्फ ये 900 से 1100 नहीं, इसके अलावा अगर नंबर कम भी हैं
تو بھی آپ کو اگر شوق ہے اور آپ کے اندر یہ والی کوالٹیز موجود ہے تو آپ ایف ایس سی پری میڈیکل کا انتخاب کر لیں. کون سی کوالٹیز؟ جیسے کہ فار ایگزامپل اگر آپ کی بایولوجی اور کیمسٹری بہت اچھی ہے تو آپ یعنی کہ ڈاکٹر کے دیگر کورسز آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ ایم بی بی ایس میں نہیں بھی آپ کا ایڈمیشن ہوتا تو آپ دوسرے کورسز کو آپ جوائن کر سکتے ہیں. اگر آپ کی بایولوجی اور کیمسٹری بہت اچھی ہے تب آپ پری میڈیکل کا انتخاب کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ بالکل ڈٹرمیننٹ ہے، مثال کے طور پہ ڈٹرمیننٹ سے مراد یہ ہے کہ آپ نے اگر ایک چیز کا انتخاب اب کر لیا ہے اور آپ اپنے فیصلے کے اوپر پکا ہے، اس کا مطلب ہے آپ کے اندر سٹرونگ ڈیسیژن لینے کی ابیلٹی ہے کہ فار ایگزامپل میں نے آج یہ والا لیسن ہے یہ میں نے آج یاد کر کے ہی سونا ہے، یعنی کہ آپ آج کا کام کل کے اوپر نہیں ڈالتے، آپ ایک اچھے ڈیسیژن میکر ہیں تب بھی آپ اس فیلڈ کا انتخاب کر سکتے ہیں. پھر تیسرے نمبر پہ اگر آپ کو ہیومینٹی یعنی کہ ہیومنز کو سرچ کرنا، ان کی اناٹمی، ان کی فزیالوجی پڑھنے کا بہت زیادہ شوق ہے تب آپ پری میڈیکل کو چوز کر سکتے ہیں. اور اگر آپ بہت زیادہ انٹیلیجنٹ ہیں، مطلب چیزوں کو جلدی کیپچر کر لیتے ہیں، تب بھی اگر آپ کے نمبر کم ہیں تو آپ ایف ایس سی پری میڈیکل کا انتخاب کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ سب سے پہلے اگر آپ کے نمبر 900 سے 1100 کے درمیان میں اور اگر نہیں بھی ہے تو یہ والی خصوصیات آپ میں ہیں، بایولوجی کیمسٹری آپ کی بہت اچھی ہے، آپ سٹرونگ ڈیسیژن لیتے ہیں، نمبر 3 پہ آپ جو ہے وہ اپنے ہیومینٹی کو سرچ کرنے میں آپ شوق رکھتے ہیں، چوتھے نمبر پہ اگر آپ انٹیلیجنٹ ہیں اور چیزوں کو جلدی کیپچر کر لیتے ہیں تو آپ ایف ایس سی پری میڈیکل کا آپ انتخاب کر سکتے ہیں. دوسرے نمبر پہ ہم آ جاتے ہیں اب ایف ایس سی پری انجینئرنگ کی طرف. دیکھیں بیٹا پری انجینئرنگ ساری کی ساری جتنی بھی ہماری ہے یہ بیس کر رہی ہوتی ہے میتھمیٹکس اور فزکس کے اوپر. اگر آپ کی میتھمیٹکس اور فزکس بہت اچھی ہے اور آپ کے نمبر وہی بات 900 سے 1100 کے درمیان ہے، کیونکہ اس کے بعد بھی آپ کو ای کیٹ کا ٹیسٹ دینا ہوتا ہے، ای کیٹ کے ٹیسٹ میں آپ کو کامیابی سے نمبر حاصل کرنے ہیں، پھر آپ کا آگے کسی یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہوتا ہے. تو اگر آپ کے نمبر اتنے ہیں، اس کے علاوہ اگر آپ کے اندر یہ والی خصوصیت موجود ہے کہ آپ کی فزکس پلس میتھ یہ دونوں سبجیکٹ آپ کے بہت اچھے ہیں، تب بھی آپ پری انجینئرنگ کا انتخاب کر سکتے ہیں. وہی بات آپ انٹیلیجنٹ ہیں، کیونکہ یہ بڑی فیلڈز ہیں، یہاں پہ جو بچہ انٹیلیجنٹ ہوتا ہے، انٹیلیجنٹ سے مراد یہ نہیں، انٹیلیجنٹ سے مراد یہ ہے کہ وہ اس فیلڈ میں انٹیلیجنٹ ہوتا ہے، اس کو اسٹڈی کرنے کا بہت زیادہ شوق ہے، وہ اسٹڈی میں انٹیلیجنٹ ہوتا ہے، وہ چیزوں کو جلدی کیپچر کر لیتا ہے، تو وہ اس فیلڈ کا ایف ایس سی پری انجینئرنگ کا آپ انتخاب کر سکتے ہیں. اچھا، تیسرے نمبر پہ ہمارے پاس آ جاتی ہے آئی سی ایس. لو جی، آئی سی ایس میں کن لوگوں کو آنا چاہیے؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آئی سی ایس میں ہے کمپیوٹر پلس میتھمیٹکس. اگر آپ کا کمپیوٹر اور میتھ بہت اچھا ہے تو آپ آئی سی ایس کا انتخاب کر سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو فری لانسنگ کا شوق ہونا چاہیے. دیکھو، آپ خود کا کام کریں گے تو آپ زیادہ کامیاب ہوں گے. آپ کو اگر فری لانسنگ کا شوق ہے، آپ کو نئی نئی انوینشنز کو دیکھنے کا شوق ہے، آپ کریٹیو مائنڈ ہے آپ کا، تو آپ آئی سی ایس کو جوائن کریں. اگر آپ کے نمبر 650 بھی ہیں تو آپ آئی سی ایس کو جوائن کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کا جو ٹارگٹ ہے وہ لانگ ٹرم سٹڈی کا ہونا چاہیے، کہ آپ نے لانگ ٹرم آپ نے سٹڈی کرنی ہے، مطلب آپ نے لانگ ٹرم ایک سکل کو سیکھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے اس سکل میں آپ نے کامیاب ہونا ہے. اور یار چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیا کریں، میں بار بار کہتا ہوں، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے.